अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। रवां हफ्ते में हस्बे हाल की पहली नशिस्त लेकर हाजिर है आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और इस शो की जान अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अस्सलाम वालेकुम। यार पाजनाद एक चीज मेरे ज़हन में फंसी हुई है, मैं प्रोग्राम के शुरू में यार डिस्कस कर लूं, बाद में फिर तुम मुझे टाइम नहीं देते क्योंकि तुम्हारे पास टाइम होता नहीं। ओहो। यार हमारे मोहल्ले में एक चाचा आलू बुखारा, वैसे तो उसका सही नाम खालिद कुरैशी है, वो चाचा आलू बुखारा उसे कहते हैं, हालांकि ना उसकी शक्ल आलू से मिलती है ना उसे कभी बुखार चढ़ा है, वैसे ही उसे बच्चे कहना शुरू हो गए हुए हैं चाचा आलू बुखारा। अच्छा। मैंने एक दफा पूछा, मैंने कहा आलू बुखारा क्यों कहते हो? कहते हैं जी आलू बुखारा खट्टा होता है। गरीब मल्ला उधर जो भी आलू बुखारा सस्ता खरीदता है खट्टा ही होता है, उनके येन में फंसा हुआ आलू बुखारा खट्टा ही होता है। चाचा आलू बुखारा इंटरमीडिएट बोर्ड में काम करता है वहां मलायम है। अच्छा। कल परसों की बात है, मैं गली से गुजर रहा था तो वो एक बंदे से लड़ रहा था और मैंने कहा खैर है चाचा जी, क्या हुआ है कुरैशी साहब, क्यों लड़ रहे हैं? वो बंदे ने फ्रूट वाली टोकरी पकड़ी हुई थी, कहता ये मेरे दरवाजे के आगे फ्रूट क्यों लेके आया है? मैंने कहा इसमें आलू बुखारा है जो आप गर्मी खा रहे हैं। उसको समझ आ गई कि मैं उसे छेड़ रहा हूँ, वैसे उस बंदे के सामने चुप रहा। कहता है ये तमीज से मेरी बात सुनो। मैंने कहा जी हुक्म। कहता है इस बंदे के बेटे का केस है मेरे पास इंटरमीडिएट बोर्ड में, बूटी का केस है, नकल का। अच्छा। हाँ नकल का केस है। अब ये मेरे लिए ये फ्रूट लेके आया ताकि मैं इसके बच्चे को छोड़ दूं, उस केस में क्लियर कर दूं। अच्छा। वो जो बंदा फ्रूट लेके आया हुआ था वो कह रहा था कि भाई जी मैं तो वैसे इनको मिलने आया हूँ, मैं गिफ्ट लेके आ गया हूँ। वैसे नहीं कोई गिफ्ट। कहते हैं जी तोहफे देना तो जनाब सुन्नत है। चाचा आलू बुखारा इस पे भी तप पड़ा, कहता है क्यों गुनाहगार होते हो, इस तरह के मौकों पे ला के तोहफा तो ऊपर से कहते हो सुन्नत है। ये सुन्नत है तुम्हारे बच्चे का केस मेरे पास और तोहफा लेके आ गए हो मुझे खुश करने के लिए। इससे पहले तोहफा दिया था? सवाल सीधा सीधा ये है। एग्जैक्टली। हाँ उसने कहा कि तुम्हारे बच्चे का केस है, बस इसके अलावा तुमको मेरे फूफी के पुत्र नहीं है, मेरे को क्लास फेलो नहीं। चलो उठाओ अपना फ्रूट ले जाओ। यार कुरैशी साहब जैसे इंसानों को सलाम पेश किया जाना चाहिए आज के दौर में। देखो कितना सीधा सीधा मामला है। रिश्वत और इसमें फर्क जो है तोहफे में जमीन आसमान का फर्क है। और मैं ये समझता हूँ एक तरफ ये बहुत पेचीदा मामला है, दूसरी तरफ इंतहाई सादा है। लेकिन इंतहाई सादा ये उस वक्त है जब आपके अंदर जमीर नाम की सुर्ख बत्ती जल रही है। वो बत्ती अगर जल रही है तो वो तोहफा देने वाले को भी और लेने वाले तोहफा लेने का वाले को भी पता होता है कि ये रिश्वत है या तोहफा है। और हम उसको कितना पेचीदा बना देते हैं। नहीं जी ये जायज है, ये तो ताइफ का अदल बदल है, मैंने भी तोहफा दिया था। लेकिन सीधी सीधी बात है कि इंसान को पता होता है, तोहफा लेने वाले को भी पता होता है, देने वाले को भी पता होता है कि मेरी नीयत क्या है, क्या मेरा फलां अफसर से काम है। अच्छा सबसे बड़ी इस हवाले से मिसकंसेप्शन क्या है? हम ये समझते हैं कि सरकारी अफसरान किसी नाजायज काम के लिए पैसे की शक्ल में रिश्वत लेते हैं। ये कितनी बड़ी मिसकंसेप्शन है। एक तरफ तो ये कहना कि सिर्फ सरकारी अफसर ही रिश्वत लेता है और दूसरी तरफ ये समझना कि सिर्फ पैसे की शक्ल में रिश्वत दी और ली जाती है। नहीं जी नहीं, ये कोई जरूरी नहीं है कि सिर्फ सरकारी अफसर ही रिश्वत लेते हैं। नो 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 नो, मैं तो समझता हूँ कि ये जैसे ये कुरैशी साहब हैं, ये तो चलो सरकारी बोर्ड में एजुकेशन में हैं तो ये इस तरह गर्मी खा रहे थे। प्राइवेट तौर पे जो एजुकेशन सिस्टम है उधर भी रिश्वत चलती है। बिल्कुल। मसलन है कि प्राइवेट का स्कूल या कॉलेज में जो बच्चे पढ़ते हैं, कई जो टीचर हैं उनको सिर्फ ट्यूशन ना पढ़ने की वजह से जो स्टूडेंट को तंग कर रहे होते हैं और फिर स्टूडेंट उनके पास ट्यूशन पढ़ने चला जाता है, ये रिश्वत है। बिल्कुल सीधी सीधी रिश्वत। बिल्कुल यार हमारे शोबे को देख लो कि अगर एक अखबार नवीस अपनी राय को बेच देता है, यानी वो नहीं लिखता, वो नहीं कहता जो वो दिल से सोचता है, तो किसी भी लालच के पेश नजर, लालच की हजार शक्लें हैं, तो इसका मतलब है वो रिश्वत लेता है। जी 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 बिल्कुल। हर शोबे में यार ये डॉक्टर साहिबान प्राइवेट जो दुकानें खोल के या अस्पताल खोल के बैठे हुए हैं, उधर भी मैं समझता हूँ कि कई ऐसे मरीज होते हैं उस डॉक्टर के साथ उन्होंने तल्लुकात बढ़ाए होते हैं जो कि रेगुलर उसके मरीज होते हैं। उस डॉक्टर को फ्रूट श्रूट पहुंचा देते हैं, केक शेक पहुंचा देते हैं। जब वो क्लिनिक पे आते हैं तो डॉक्टर दूसरे मरीजों को छोड़ के उसे देखना शुरू कर देते हैं। रिश्वत है। बिल्कुल। और मैं ये समझता हूँ कि रिश्वत को तोहफे से अलग करना, दोनों चीजों को अलग अलग देखना कोई मुश्किल काम नहीं है। यार हजूर ने एक बार किसी शख्स को ज़कात कलेक्ट करने के लिए भेजा, तो वो वापस आया तो उसने जो कुछ माल था वो अलग कर लिया। तो हजूर ने पूछा कि ये तुमने क्या किया? उन्होंने कहा कि ये मुझे जाती हैसियत में तोहफे में मिला है।
تو حضور نے پوچھا کہ اگر تم گھر بیٹھے رہتے تو پھر تمہیں یہ ملتا؟ یہ تمہیں صرف تمہارے منصب کی وجہ سے تحفہ ملا، یہ رشوت ہے۔ اور حضور نے وہ مال جو تھا وہ زکوٰۃ کے مال میں شامل کیا۔ اور حضرت عمر کی زندگی میں تو ایسی بے شمار مثالیں موجود ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ نے ایک بار ان کے گھر والوں کو کسی حاکم یا گورنر نے 2 گاؤ تکیے تحفے میں دیے، اور ان کی اہلیہ نے وہ استعمال کرنے شروع کر دیے۔ تو ایک بار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں بیٹھے تھے اور ان کی نظر اس گاؤ تکیے پہ پڑی، تو آپ نے اپنی اہلیہ سے پوچھا کہ جھوٹ نہ بولنا، سچ سچ بتاؤ یہ گاؤ تکیے کس نے دیا؟ انہوں نے کہا جی فلاں گورنر نے دیے ہیں۔ آپ غصے سے کانپنے لگے اور آپ نے وہ دونوں تکیے اٹھا کے گھر کے باہر بھاگے۔ تو خادمہ نے کہا کہ اس میں روئی جو ہے وہ تو ہماری ہے، اور غصے سے انہوں نے ان دونوں گاؤ تکیوں کے ٹانکے ادھیڑ دیے اور غصے سے روئی نکال کے خالی غلاف جو تھے وہ لے کے باہر گئے، اور آپ نے 2 غریب عورتوں کے حوالے وہ کر دی۔ حضرت عمر کے تو یار بڑے بڑے شاندار واقعات موجود ہیں، ان کی سختی اور انصاف کے، ایمانداری کے۔ ان کے بیٹے ایک جنگ سے واپس آ رہے تھے، ایک جگہ پہ اس علاقے کا جو گورنر تھا اس سے ان کی ملاقات ہوئی۔ گفتگو میں اس گورنر نے حضرت عمر کے بیٹے کو آفر دی کہ یہ جو اپنا مال غنیمت ہے میرے پاس اکٹھا ہوا، اس میں سے آپ رقم لے جائیں کچھ اور جا کے اس سے کاروبار کر لیں، جو پرافٹ ہو وہ آپ رکھ لیں، اصل رقم جو ہے وہ اس کی مال غنیمت کی وہ واپس بھیج دیجئے گا۔ انہوں نے بھی سوچا کہ یہ تو واقعی کوئی ایسی بات نہیں، کوئی ایسی اس میں کوئی بے ایمانی نہیں ہے، اصل رقم میں نے واپس بھیج دینی ہے۔ وہ پیسے لے کے ان سے چلے گئے، وہاں جا کے انہوں نے کاروبار کیا، اس سے پرافٹ ہوا، انہوں نے اصل رقم واپس بھیج دی۔ حضرت عمر نے اپنے بیٹے سے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ یہ پیسے کہاں سے آئے؟ انہوں نے سارا واقعہ بیان کیا جی کہ فلاں گورنر نے مجھے یہ پیسے دیے تھے، اس سے میں نے کاروبار کیا ہے، وہ جو پرافٹ تھا وہ یہ رقم ہے جو میں نے رکھ لی ہے، اصل رقم میں نے واپس کر دی ہے۔ حضرت عمر نے کہا کہ مجھے یہ بتاؤ یہ سہولت یہ گورنر نے اس علاقے کے ہر بندے کو دی ہوئی ہے؟ انہوں نے کہا جی نہیں، انہوں نے مجھے یہ سہولت دی تھی۔ اس لیے یہ رشوت ہے۔ بالکل یار، کوئی بھی فائدہ حاصل کرنے کے لیے یا نقصان سے بچنے کے لیے جو رقم دی جاتی ہے یا جو لالچ دیا جاتا ہے اس کا اصول جو ہے وہ رشوت ہے، سیدھی سیدھی اچھا بات جی، یہ جو بیگمات جو ہیں یہ پہلی دوسری تاریخ کو جو خامند کو 2 کی بجائے 3 بوٹیاں دیتی ہیں تاکہ وہ مہینے کا جو خرچہ ہے اس میں 1,000 کا وعدہ ہو جائے، وہ بھی رشوت ہوتی ہے یا وہ جائز ہے؟ رشوت کی سیدھی سی تعریف یہ ہے کہ اگر کوئی حاکم، اور حاکم کون ہے کہ جو کسی کو فائدہ یا نقصان پہنچانے کی اہلیت اور طاقت رکھتا ہے، وہ اگر کسی بھی انڈیو فیور کے لیے پیسے وصول کرتا ہے یا کوئی فائدہ حاصل کرتا ہے تو وہ رشوت ہے۔ نہیں تو یار پھر بیوی سے زیادہ بڑا گھر کے اندر کون حاکم ہوتا ہے یہ تو بتاؤ مجھے۔ اب جنرلی تو ایسا نہیں نہ ہوتا، اپنے کیس کو آئسولیٹ تو نہ کرو۔ ہاں نہیں واقعی تم تو اپنے گھر میں 19 گریڈ کے ٹیپو سلطان لگے ہوئے ہو نا۔ یہ پچھلی چھٹیاں جو گزریاں تھیں نا، میں گھر گیا ہوں، میں نے بھابی سے پوچھا ہے بھابی کہاں جنید صاحب؟ اللہ جانتے ہیں صوفے پہ بیٹھی بیٹھی انہوں نے صرف اشارہ کیا ہے بیڈ کے نیچے کی طرف، وہ اس کے محلے میں اس کا گھر پوچھو نا تو اس کی پہچان کے بتاتے ہیں کہ جس گھر سے اونچی اونچی آواز میں کسی مرد کے رونے کی آواز ہے نا وہ اس کا گھر ہے۔ یہ میرا بڑا بیٹا بہت اونچا روتا ہے، بڑی اسے بری عادت پڑ گئی ہوئی ہے، ماشاءاللہ دیکھو میٹرک میں پڑھتا تو رونا شروع ہو جاتا ہے اونچا اونچا۔ چھوٹا سا وقفہ ہمارے ساتھ رہی ہے۔